ताज़ा तरीन वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि हर अपडेट आपको मिले सबसे पहले। मलगरो दा तहसील शब कदरम बगैर द MPA ना बगैर द MNA ना बगैर द तहसील द नाज़िम ना दे पादे शवे हो मलगरो दा ज़मुंग बदकिस्मती दा च ज़मुंग आगा मशरान रागली दी च आगा टोल करफ्ती पशब कदर के च दा कम मुंग ज़मुंग च सोना दा मशरान राजी अगी खपल द जान द पारा राजी मलगरो द जमात इस्लामी इक्की यव खबर दा दा अल्लाह पज़मका बांधे दा अल्लाह निज़ाम चियो पे रहे ज सवाल को मदा जमात इस्लामी आजमाओ कहे जमात इस्लामी बा इंशाअल्लाह चे द दे गरीब उलस प अमानत की खयानत न की इंशाअल्लाह चे इंशाअल्लाह चे जमात इस्लामी बदा गरीब द कोंडे द यतीम नो हक पर नखरी द टोल नावल खुद मुराद खान लाला था और साजिद बाबर साहब था पर जमात इस्लामी के पशामिल दो बांधे परातक बांधे हर कले वे माँ और अल्लाह ने दा दुआ ग्वाड़ माँ चिदा बकाया उम्र सुमर दे अल्लाह ताले पदे दे इनकलाब पदे लार की तीर की और कम पेशरफ्त चिदा जमात इस्लामी रवान दे अल्हम्दुलिल्लाह मंग पदे बांधे मुतमईन यू कमंग पर हुकूमत की यू या पर हुकूमत की नहीं यू कमंग पर इक़्तिदार की यू और पे इक़्तिदार की नहीं यू कमंग वागदारान यू दो सीधो को वागदारान नहीं यू अल्हम्दुलिल्लाह दे खबरे पदे खबरा बांधे मुतमईन यू जिद इंसानियत पर खिदमत के दहर चान मंगा पर मख्तक करे दे अल्हम्दुलिल्लाह द टोल खल्कु न पके मख की यू दा कम मारेका च द उठुन रवान दा पदे मारेका के तासु त ज़मुंग दे मरगरी उवेले च दा टोल सियासी गुंदुना पके शामिल ली और लग्या दे अगीम दखल को न द उठ तम कई और द उठ पतमा के वर्त बदा खबर कई च ज़बा द कौम खिदमत को मा और ज़बा द दुनिया कम जंग च दे द दुनिया द उम्मत च कम जंग दे द इस्लाम च कम जंग दे कुफर सरा और दे कौम और दौलस द खिदमत खबर कोमा नो जमा पर ख्याल पदे यकीन सातल दा खो जान पखपला धोखा के चोल ली ज़का च कदी दा खबर कई नो दा बदरोग ज़कई च यो सड़ी यो कार नवी करे न कागा यो खबरों कि ना इंसान पे यकीन सातली शी खुच दे मंजल ना हो दे वक्त ना हो दे इक़्तिदार ना हो दे इख्तियार न तीरशी हुई और ब्याम माँ पर त्यारे के साथियों पर धोखा के में साथियों ने खबर रहा वही न असे दा बड़े रदा का मकलतोब खबर न हुई लिहाजा कमुंग दा खबर कहू न मुंग सर न दा से इख्तियार रागल चिसिंग दी सर रागले दे न दा न वसाइल मुंग सर रागल सिंग चिदी पदे वसाइल बांध दा दो न उम्र तेर को और द हर पाटे यो लीडर पदे इलाका बांधे मशर पाती शवे दे और नन बब्या राजी हुई बजो बदाओ कमा जब आगो कमा लेकिन दा कौम बड़े रजीबा शांति नहीं चे बार बार दादो का केदल और बार बार ददे सोराख न दाटक वर्कवल दा खुद दे खल को आदत थे हमंग लपकार दादी चमुंग पदे बांधे गवर को मुंग पदे फिक्र को चेहरा दा बार बार टक वर्कोल और दा बार बार धोखा के चवल दागिन यो बदकिस्मती न दा जमुंगा दा दे नवे नस्ल सरा ज़ियाते और जुल्म न रे दा दे माशूम सरा जुल्म न रे दा दे माशूम मुस्तकबिल सरा धोखा न दा चे सरा दा अकल ना हो सरा दा पोए ना हो सरा दा डेर उमर ना जब बार बार धोखा के गमा नूरों मुंगल पदे खबर आगा और पकार दे च दे कौम द खिदमत च कम बुनियादी खलक दे और आगा हमेशा दे खल को मुस्तरद करी दी नो आया ब्या हम जब मुस्तरद को मा नो खल को दा फैसला और रोले दा जमुंग दे मरगरी तासो तदा खबर ओकला खल का बार बार दो कशवी दी अल्हम्दुलिल्लाह उस पदे खबर पोशवी दी च दादल जमात इस्लामी नंबर दे और जमात इस्लामी खिदमत
دا بغیر د اختیاراتو نه شوی دی او په هر تکلیف او په هر مشکل کې د دې ولس سره ولاړ پاتې شوی دی. نو لہذا دا کم د اقتدار دا لمن او دا واګي چې دی د دې حقدار صرف جماعت اسلامی ده. ان شاء الله تعالی چې خلک کوم خوبونه یې موږ د خوبونو خبره د نورو خلکو غونډه کې نه کوو چې نبی علیہ السلام مله جنډه په لاس کې ورکړه او بیا څلور ورځې پس بلې پاټۍ ته وړي نو بیا ته هغه جنډه واپس والي. موږ هغه خوبونه نه بیانو، خو موږ هغه خوبونه بیانو چې موږ یې نینو او مخالف خلک یې نی او هغه یې موږ ته بیانوي. او دا اصل کې د الله تعالی د طرفه په نیکانو خلکو باندې هغه د اسمان د طرفه یو الهام غونډه کیږي چې هغې دا وایي چې انشاءالله جماعت اسلامي دا سیټ وړلی دی. د خلکو کومه توجه د جماعت اسلامي طرف ته ده نو هغه الحمدلله د پیړۍ د بدلون ده، د خوشحالۍ ده، د سوکالۍ ده، د تعمیر و ترقۍ ده. خدای مو بخښه زمونږ د ټولو نه لوی کار به دا وي چې کله جماعت اسلامي ته حکومت میلو شي دا ځای مونږ وګټو، مونږ به د ټولو نه لوی کار په تعلیم باندې کوو. انشاءالله زمونږ دا امید دی په دې شب قدر کې یونیورسټي نشته دی، مونږ به انشاءالله د ټولو نه لوی کار دا کوو چې مونږ به دلته د یو یونیورسټي انشاءالله بھرپور کوشش کوو دا یونیورسټي به انشاءالله مونږ دلته وروړو. مونږ به دلته کې یو ټیکنیکل کالج وروړو چې هغه به داسې ټیکنیکل کالج نه چې هغه سې اخوا دېخ وي بلکې هغې ته به د نورو ضلعونو انشاءالله خلک راځي او دلته به سبق وي. مونږ به د سیاحت په میدان کې په دې سیاحت باندې نن سبا یو روپۍ نه لګي، دلته کې صرف او صرف خلکو ته ځای ورکا، دا ټالونه بل سړی وروړي، دا موټرې چې تاویږي دا بل سړی راولي، تاله به د هغې د پاسه پیسې هم درکوي. دا چې کله موږ دې بلدیاتي الیکشن ته زه ولاړم د دې تحصیل میر ده ما دې خلکو ته دا چغې والې چې په دې باندې یوه روپۍ نه لګي. د عدیزو مقام دا د دې ټول خیبر پښتون